अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ने तो इस्तीफा दे दिया, लेकिन अब नए वजीर आला बलूचिस्तान के कौन होंगे इसके बारे में बताऊंगा आज के वीलाग में। वजीर आला का वैसे अमूमन ये होता है कि जब वजीर आला को या वजीर आज़म को किसी को भी तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए हटाया जाता है तो उससे पहले ये तय किया जाता है, अमूमन यही होता है सियासी जमातों में, कि अगला वजीर आला कौन होगा या नेक्स्ट जो रिप्लेसमेंट होगी वो कौन होंगे। तो लेकिन बीएपी ने ऐसा कुछ अभी तक फैसला अनाउंस नहीं किया। इस वक्त जिस वक्त ये मैं वीलाग कर रहा हूँ, इस वक्त तक भी बीएपी की तरफ से कोई बाज़ाब्ता ऐलान बड़ा सामने नहीं आया, लेकिन एक्सपेक्टेशंस होती है ना, इम्कानात होते हैं। तो कुद्दूस बिजंजो का नाम चलता रहा है, आपको याद होगा, लेकिन कुद्दूस बिजंजो के साथ कुछ और नाम भी चलते रहे हैं। साले भूतानी का नाम भी चलता रहा है, और इसी तरह फिर असलम रईसानी का नाम चलता रहा है, ज़हूर बुलेदी का, असद बलोच का। ये मुख्तलिफ नाम जो है बलूचिस्तान के मीडिया में, सोशल मीडिया में बलूचिस्तान से आते रहे हैं। लेकिन अभी मैंने जब इस पे थोड़ा सा काम किया है, दोस्तों से रब्ता किया कि नए वज़ीर आला कौन बनेंगे, कौन होंगे, तो मुझे कुद्दूस बिजंजो का ही नाम मिला है कि नए वज़ीर आला बलूचिस्तान के कुद्दूस बिजंजो ही होंगे। क्यों कुद्दूस बिजंजो होंगे, उसकी वजूहात क्या हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जो मुझे बताया गया है कि एक तो इस सारा बम बखेड़ा जो खड़ा किया था, सारे एफर्ट्स जो किए थे वज़ीर आला जाम कमाल को हटाने के और तहरीक अदम एतमाद लाने के, अपोजिशन के साथ कोऑर्डिनेट करने के, या अपने नाराज़ साथियों को इकट्ठा करने का, उनके साथ कोऑर्डिनेशन करने का। अब जाहिर है वो स्पीकर थे बलूचिस्तान असेंबली के, हैं भी, इस वक्त भी हैं। तो उन्होंने ये सारा काम किया, लीड उन्होंने किया। तो अब इसलिए भी उनका हक बनता है कि वही वज़ीर आला बने, और वो पहले भी वज़ीर आला बने हुए हैं, बन चुके हैं, उनका एक्सपीरियंस भी है बतौर वज़ीर आला। एक्सपीरियंस क्या, एक्सपीरियंस अगर किसी का न भी होता है, पहली दफ़ा ही बहुत ज़्यादा लोग पहली दफ़ा ही बनते हैं, दूसरी या तीसरी दफ़ा तो किसी किसी के नसीब में होता है। मियाँ नवाज शरीफ के नसीब में 3 दफ़ा वजारत आला थी, वजारत उज़्मा थी। बीबी के नसीब में 2 दफ़ा वजारत उज़्मा थी। इस तरह कुद्दूस बिजंजो के नसीब में भी 2 दफ़ा 3 दफ़ा हो सकती है, लेकिन बाकी अमूमन होता यह है कि एक दफ़ा वजारत आला वजारत उज़्मा मिली तो दूसरी दफ़ा बहुत कम चांसेस होते हैं कि उस शख्स को वज़ीर आला बनाया जा सके। ये कायम अली शाह जैसे लक्की लोग होते हैं, या नवाज शरीफ जैसे लक्की लोग जो 3 3 दफ़ा वज़ीर आला, या शहबाज शरीफ इवन उनमें शामिल हैं। लेकिन सारे लोग इस तरह नहीं होते कि उनको 3 3 दफ़ा 2 2 दफ़ा वजारत आला मिले या वजारत उज़्मा मिले। लेकिन कुद्दूस बिजंजो ऐसे आदमी हैं जो इस्टब्लिशमेंट के आदमी समझे जाते हैं और इस्टब्लिशमेंट को काबिल कबूल रहे हैं। बल्कि बीएपी पूरी जो पूरी ज़ाहिर इस्टब्लिशमेंट की ही पैदावार है, सिर्फ कुद्दूस बिजंजो का मामला नहीं है। कुद्दूस बिजंजो हो, जाम कमाल हो, सादिक संजरानी हो, ये सारे इस्टब्लिशमेंट के समझे जाते हैं। लेकिन कुद्दूस बिजंजो की एक अलग एक खासियत ये है, एक अलग एक उनको एडवांटेज ये है कि आसिफ अली जरदारी जो बड़े सियासत के खिलाड़ी और गुरु समझे जाते हैं, आसिफ अली जरदारी का भी इन पर आशीर्वाद रहा है। कि 2017 में भी आसिफ अली जरदारी ने ही इनको इस्टब्लिशमेंट के साथ मिलकर लॉन्च किया था, कुद्दूस बिजंजो को। नवाब सनाउल्लाह जहरी के खिलाफ, नवाब सनाउल्लाह जहरी को हटाने के लिए आसिफ अली जरदारी ने इस्टब्लिशमेंट के साथ मिलकर गेम की और कुद्दूस बिजंजो को लीड कराया, कुद्दूस बिजंजो को वज़ीर आला बनाया। ये जाम कमाल और ये सारे उस वक़्त कुद्दूस बिजंजो के साथ थे। लेकिन अब भी कुद्दूस बिजंजो का जो कबूलियत है वो इस्टब्लिशमेंट के पास भी है और आसिफ अली जरदारी के पास भी है। आसिफ अली जरदारी का आपने नोट किया होगा कि अभी तक, यानी 2 दिन पहले तक आसिफ अली जरदारी क्लियर नहीं हो रहे थे
کہ وہ جام کمال کے ساتھ ہیں یا قدوس بزنجو کے ساتھ ہیں۔ ویسے آصف علی زرداری کے حوالے سے خبریں یہ پہلے چلی ہیں کہ انہوں نے طارق مگسی کو بھیجا ہے، خالد مگسی کو بھیجا ہے، فلاں کو بھیجا ہے، کچھ نام چلے تھے، ذوالفقار مگسی وغیرہ مختلف نام چلے تھے کہ ان کو بھیجا ہے اور معاملہ سیٹل کرنے کے لیے، یعنی جام کمال کی حمایت میں ناراض ممبران کے پاس، اور یہ وہ مصالحت کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ یہ خبریں چلی تھی، یہ ان میں کتنی صداقت تھی میں اس کی کوئی تصدیق نہیں کر سکتا، لیکن یہ خبریں چلی تھی۔ لیکن اگر آصف علی زرداری نے نہیں بھی بھیجا ہو تو آصف علی زرداری کی پالیسی واضح نہیں تھی۔ یہ 2 دن پہلے ہی آصف علی زرداری کی پالیسی واضح ہوئی ہے۔ جس وقت آصف علی زرداری نے نواب ثناء اللہ زہری اور جنرل ریٹائرڈ قادر بلوچ کو کراچی سے بھیجا، بلوچستان، کوئٹہ اور ناراض ممبران کے پاس بھیجا، وہ جب وہاں پہ چلے گئے اعلان کیا کہ بھئی ہم جام کمال کے خلاف ہیں، مجھے تو اس وقت ہی ویورز بات سمجھ میں آ گئی تھی کہ جام کمال اب تو نہیں بچیں گے، اب تو ان کی وزارت اعلیٰ بالکل بھی نہیں بچنی، کیونکہ آصف علی زرداری ابھی تک سامنے نہیں آ رہے تھے، ابھی تک وہ پتہ شو نہیں کر رہے تھے اپنا، کہ وہ کس کے اپنا وزن کسی کے بھی پلڑے میں نہیں ڈال رہے تھے، تو انتظار کر رہے تھے، ویٹ اینڈ سی۔ جب آصف علی زرداری آگے آئے، انہوں نے اپنے ایک اکلوتے جو رکن ہیں صوبائی اسمبلی کے، نواب ثناء اللہ زہری، ان کو جب ہدایات کی کہ بھیا آپ چلے جائیں قدوس بزنجو کے پاس، حالانکہ ثناء اللہ زہری قدوس بزنجو کے سخت خلاف ہیں۔ قدوس بزنجو نے ہی ثناء اللہ زہری کی وزارت اعلیٰ کا خاتمہ کیا تھا، تو ثناء اللہ زہری تو تپے ہوئے ہوں گے قدوس بزنجو پہ، وہ کیسے قدوس بزنجو کی اس وقت حمایت کر سکتے ہیں؟ لیکن وہ قدوس بزنجو کے پاس اس کے باوجود چلے گئے، کیونکہ آصف علی زرداری کا حکم تھا، پارٹی کا حکم تھا، اور آصف علی زرداری نے اپنا وزن جو ہے قدوس بزنجو اور ناراض ارکان کے اور اپوزیشن ارکان کے ترازو میں، پلڑے میں ڈال دیا۔ تو آصف علی زرداری جس پلڑے میں چلے جائیں تو سمجھ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ بھی ادھر ہی ہوگی، اور پھر اسٹیبلشمنٹ اور آصف علی زرداری دونوں ادھر ہوں گے تو وزن اس پلڑے کا یقیناً بھاری ہوگا وہ پلڑا۔ تو مجھے سمجھ میں آ گئی تھی کہ آصف علی زرداری آ گئے ہیں اور میدان میں، تو اس کا مطلب ہے جام کمال جو ہے وہ اب تو جائیں گے۔ ہوا بھی یہی کہ ثناء اللہ زہری نے ایک دن اناؤنس کیا جا کے عبدالقادر بلوچ کے ساتھ، اور پرسوں اناؤنس کیا تھا، اور کل جام کمال کو استعفیٰ دینا پڑا۔ ادھر ثناء اللہ زہری نے یہ کہا کہ بھئی سیاست میں آج کے دوست کل کے دوست آج کے دشمن ہو سکتے ہیں، اور کل کے دشمن آج کے دوست ہو سکتے ہیں، یہ سیاست میں سب چلتا ہے، تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ میں عزت کے ساتھ آیا تھا، عزت کے ساتھ چلا گیا، وغیرہ وغیرہ، یہ باتیں بھی کی۔ لیکن قدوس بزنجو کا امکان مجھے بلوچستان سے سیاسی لوگوں سے بھی میں نے ڈسکس کیا ہے، صحافیوں سے بھی ڈسکس کیا ہے کہ کس کا امکان ہے، قوی امکان کس کا ہے، تو قدوس بزنجو کا انعام دیا جا رہا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ قدوس بزنجو کے نام پر تقریباً جو ان کے ساتھی ہیں، ان تقریباً 90% کہہ سکتے ہیں یا 95% کہہ سکتے ہیں کہ 95% لوگوں کا قدوس بزنجو کے نام پر اتفاق آلریڈی موجود ہے۔ اناؤنس نہیں کیا باضابطہ طور پر بی اے پی نے یا ناراض ارکان نے کہ اگلے وزیر اعلیٰ ہمارے قدوس بزنجو ہوں گے، لیکن ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، غیر اعلانیہ ایک فیصلہ ہوتا ہے، وہ ان کی طرف سے ہوا ہے کہ قدوس بزنجو ہوں گے۔ میری مختلف سیاستدانوں سے بھی بات ہوئی تھی کچھ دن پہلے اسی معاملے پہ کہ کیا ہوگا، یہ آپس میں لڑیں گے تو نہیں بی اے پی کے ارکان، جام کمال تو چلیں وہ تو ہٹیں گے، یہ تو نوشتہ دیوار تھا کہ جام کمال جائیں گے، جس طرح کمٹمنٹ کے ساتھ، جس طرح کے پختگی کے ساتھ جو ناراض ممبران تھے، قدوس بزنجو تھے، اپوزیشن تھی، جس طرح ایک ماحول بنا ہوا تھا جام کمال کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ چھوڑ گئی، پی ٹی آئی چھوڑ گئی، وزیر اعظم چھوڑ گئے، سارے چھوڑ گئے، پارٹی کے سینئر لوگ چھوڑ گئے، تو ایسے میں تو جام کمال کو بچنا نہیں تھا۔ پھر آصف علی زرداری بھی میدان میں کود پڑے،
तो जाम कमाल को तो जाना ही था, लेकिन मैंने जब ये मालूम किया कि भैया ये अगले वजीर आला का मामला बीएपी में फिर नया कट्टा खुलेगा, नई लड़ाई शुरू होगी, ये खदशात थे। ये आप लोगों के जहन में भी, जो व्यूअर्स हैं मेरे, उनके बहुत सारे लोगों के जहनों में आए होंगे कि भैया अगले वजीर आला कौन होंगे और ये आपस में लड़ेंगे तो नहीं। इस तरह अमूमन होता है कि उनको तो हटा दिया, अब आपस में नहीं बन रहे। ये जाम कमाल साहब और इनका ग्रुप भी, इनके साथी भी शायद ये तवक्को कर रहे होंगे कि ये आपस में लड़ेंगे बीएपी का अरकान। लेकिन मैंने जब सियासतदानों से, सीनियर सियासतदानों से जो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे जब डिस्कस किया तो उन्होंने कहा कि वैसे उसूलन होता ये है कि पहले तय किया जाता है कि ये साहब जिसको हम हटा रहे हैं, इसके जाने के बाद, यानी जाम कमाल के बाद नए वजीर आला कौन होंगे, ये पहले तय किया जाता है। लेकिन इन्होंने सारा उल्टा किया है काम। बीएपी के नाराज अरकान ने इन्होंने कहा कि भैया पहले तो हमारा टारगेट लग ऐसा रहा था कि इनका टारगेट नया वजीर आला नहीं था, इनका टारगेट था कि जाम कमाल हटे। हर सूरत में पहली और आखिरी तरजीह इनकी ऐसा लग रहा था कि जाम कमाल थी, कि जाम कमाल को ही हटाया जाए पहले, उसके बाद फिर जो भी वजीर आला बने। तो पहली अगर तरजीह ये होती कि नया वजीर आला कौन होगा, तो फिर ये पहले ही लड़ाई पड़ जाती बीएपी के अंदर। लेकिन बीएपी के अंदर लड़ाई अभी तक नहीं पड़ी और एक अंडरस्टैंडिंग, गैर एलानिया एक फैसला मौजूद है बीएपी के अंदर के नए वजीर आला कुद्दूस बिजंजोई होंगे, जो इस वक्त स्पीकर हैं बलूचिस्तान असम्बली के। उसकी वजूहात में, अच्छा, एक वजह ये भी बताई जा रही है कि जाम कमाल का रवैया अच्छा नहीं था लोगों के साथ। लेकिन कुद्दूस बिजन जो 2017 में भी वजीर आला रहे हैं कुछ महीनों के लिए, तो कुद्दूस बिजंजो का बतौर वजीर आला उनके गर्दन में सरिया नहीं पड़ा था और उनका रवैया लोगों के साथ अच्छा था, बुरा नहीं था, मुनासिब रवैया, मोतदिल एक रवैया था, लोगों का एहतराम का रवैया था। जाम कमाल के हवाले से लोगों में रिजर्वेशन पाए जा रहे थे कि जाम कमाल का रवैया भी लोगों के साथ अच्छा नहीं था। बाकी शिकायत तो बहुत सारी थी जाम कमाल के हवाले से, कि फ़ंड्स के हवाले से, या लसबेला में अरबों रुपए के फ़ंड्स लगा दिए अपने हलके में, बाकी तमाम हलकों को यानी सौतेले माँ की तरह दिखाए। जाम कमाल ने अपने साथियों को इज्जत नहीं देते या उनको फंड्स नहीं देते, उनको बेअख्तियार करके रखा हुआ था। वज़ीरों को उनके इख्तियारात छीन कर अपने हाथ में रखे हुए थे, ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो, बाकी मामला तो मतलब बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात, रिजर्वेशन थे। लेकिन उनके साथ, उसके साथ जाम कमाल के रवैये, बिहेव के हवाले से भी लोगों में, साथियों में, बीएपी के अरकान में, जो नाराज़ अरकान है स्पेशली, या अपोजिशन के अरकान हैं, या पार्टी के ओहदेदार हैं, सीनियर क़यादत है, सब में तकरीबन ये रिजर्वेशन पाए जाते हैं कि जाम कमाल का रवैया अच्छा नहीं था। जिस तरह मैंने आपको पहले भी कहा है एक दो वीलाग में कि भाई जाम कमाल गुफ्तार के गाजी हैं, किरदार के गाजी नहीं हैं। बातें बहुत अच्छी करते हैं लेकिन अमल इसके के बहरहाल रवैये के हवाले से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात पाए जा रहे थे। कुद्दूस बिजंजो के रवैये के हवाले से कोई रिजर्वेशन नहीं पाए जा रहे, इसलिए भी कुद्दूस बिजंजो का नाम कहा जा रहा है कि वज़ीर आला के लिए फेवरेट है, और कवी इम्कानात बताए जा रहे हैं कि कुद्दूस बिजंजो ही वज़ीर आला होंगे नए बलूचिस्तान के। उसकी वजूहात ये 4-5 जो मैंने बताई, कि एक तो रवैया उनका तजर्बा रहा है कि रवैये के हवाले से वो बहुत अच्छा रवैया रखते हैं लोगों से। दूसरा, जाम कमाल को हटाने की या तहरीक एतमाद लाने की जो एफ़र्ट थी वो सारी इन्होंने की थी, लीड इन्होंने किया। और तीसरा, कोआर्डिनेशन अपोजिशन के साथ, अपने साथियों के साथ, बीएपी के नाराज़ अरकान के साथ मुसलसल, ज़ाहिर है वो स्पीकर थे ना बलूचिस्तान असेंबली के, तो ज़ाहिर है सब लोगों के साथ कोआर्डिनेशन उन्होंने रखी थी, सब के साथ कोआर्डिनेशन इन्होंने रखी। जब लोगों को, अरकान को उठाया जा रहा था, 4 अरकान उठाकर लापता किए गए थे, इस्लामाबाद उनको छुपा दिया गया था,
تو باقی ارکان جب اپنے ایک عدم تحفظ کا شکار ہوئے کہ بھائی مجھے بھی نہ اٹھا لے، ارکان کوئی بندوق لے کے تو نہیں پھر رہے ہوتے نا، یا ان کو اگر فورس کی طاقت پہ اٹھایا جائے تو وہ لڑیں گے تو نہیں نا، تو وہ منتخب ارکان ہے ظاہر ہے، اور تو اسی لیے ان کو ایک خوف تھا کہ وزیر اعلیٰ ہمیں بھی اٹھوا سکتے ہیں، غائب کرا سکتے ہیں اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد کو ناکام کرنے کے لیے. تو یہ تمام ارکان جو تھے جو جام کمال کے خلاف تھے، انہوں نے پناہ لی قدوس بزنجو کے پاس. ایک فارم ہاؤس تھا ویسے، اس کو قدوس بزنجو کا گھر ہی قرار دے دیا، ان کا ہی بیٹھک یا فارم ہاؤس قرار دے دیا کہ قدوس بزنجو کا فارم ہاؤس ہے بھائی. وہاں پہ انہوں نے بہرحال وہ ساری نگرانی، ساری ذمہ داری قدوس بزنجو کی تھی، اسپیکر بلوچستان اسمبلی کی تھی. یعنی یہ بھی ایک کریڈٹ قدوس بزنجو کو جاتا ہے، کوآرڈینیشن ایفرٹ کرنا تحریک عدم اعتماد کے لیے، لوگوں کو تحفظ فراہم کرنا اور ان کو پناہ میں رکھنا اپنے پاس. اور اس کے علاوہ رویہ بھی ان کا اچھا رہا ہے، تجربہ یہ ماضی کا بھی رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں پھر اسٹیبلشمنٹ کے فیوریٹ ہیں، آصف علی زرداری کے فیوریٹ ہیں. آصف علی زرداری اور اسٹیبلشمنٹ نے پہلے بھی ان کو وزیر اعلیٰ بنایا تھا، اب بھی انہوں نے ان کی حمایت کر دی ہے. جس طرح ابھی جو استعفیٰ دیا ہے جام کمال نے، وہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے دیا ہے. سیدھی سی بات ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی چاہ رہی تھی کہ وہ استعفیٰ دے دیں، جام کمال بس ضد تھے، استعفیٰ نہیں دینا چاہ رہے تھے، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کھینچ لیا، زبردستی ان کو قائل کر کے ان سے استعفیٰ دلوایا گیا. جب اسٹیبلشمنٹ بھی چاہے کہ جام کمال ہٹ جائیں اور آصف علی زرداری بھی چاہیں کہ جام کمال ہٹ جائے، اپوزیشن بھی چاہے جام کمال ہٹ جائے، اتحادی بھی چاہیں پی ٹی آئی کہ جام کمال ہٹ جائیں، اور اپنی ہی پارٹی کے سینئر لوگ، پارٹی کے ممبران، وزراء، کابینہ ممبران استعفیٰ دے دیں، اسپیکر، یہ سارے جب چاہیں کہ یہ استعفیٰ دے دیں، اور اس کے بعد پھر یہ فیوریٹ بھی سب کے ہوں، قدوس بزنجو سب کے فیوریٹ ہوں، آصف علی زرداری کے فیوریٹ، اسٹیبلشمنٹ کے فیوریٹ، اور جو ناراض ارکان ہیں وہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے، وہ اتفاق کر چکے ہیں، پہلے ہی اپنا ذہن بنا چکے ہیں کہ قدوس بزنجو، اور ماضی کا تجربہ بھی یہ سامنے رکھا ہے کہ ماضی میں بھی ان کا رویہ بھی ٹھیک ہے بھائی، عزت دیتے ہیں لوگوں کو، احترام دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں کیلکولیٹ کرنے کے بعد سیاسی اور جو صحافتی حلقے ہیں اور ذمہ دار حلقے یا ذرائع، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بی اے پی کی طرف سے باضابطہ اناؤنسمنٹ ابھی ہوئی نہیں ہے، لیکن قوی امکان ہے کہ بی اے پی ابھی جب بھی آج مشاورت کرے گی، ظاہر ہے وزیر اعلیٰ کے لیے، نئے وزیر اعلیٰ کے لیے، اور فیصلہ کرنا ہے، بی اے پی نے اناؤنس کرنا ہے باضابطہ طور پر، لیکن قوی امکان ہے کہ قدوس بزنجو ہی بلوچستان کے نئے وزیر اعلیٰ ہوں گے. اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.